अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हैदर और आज का मेरा मौजू है व्हाट वी रिमेंबर एंड व्हाट वी फॉरगेट। हम कौन सी चीज़ें याद रखते हैं और कौन सी चीज़ें भूल जाते हैं। इसकी सबसे एक जो मशहूर कहीं इस तरह के आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा कि वो चीज़ जो मैं पढ़ता हूँ वो 10% याद रहती है, जो सुनता हूँ वो 20% याद रहती है, और जो देखता हूँ वो 30% याद रहती है, और जो 50% याद रखती है वो चीज़ जिसको मैंने देखा और सुना होता है, और 70% वो चीज़ है जो मैं दूसरों से डिस्कस करता हूँ, और 80% वो है जो मैंने खुद एक्सपीरियंस किया हो, और 95% वो चीज़ जो मैं दूसरों को सिखाता हूँ वो मुझे याद रहता है। तो इस तरह के कुछ लोगों ने ऐसी रूल ऑफ थम्स बनाए हुए। इसकी हिकमत इसके पीछे क्या है मैं वो आपको बताता हूँ। असल में इंसान का जहन जो है वो मानी की बुनियाद पे चलता है। वो चीज़ जो मीनिंगफुल होती है मेरे लिए, जिसका मुझे मतलब समझ में आ रहा होता है, वो मेरा जहन रेडिली एक्सेप्ट कर लेता है और वो याद भी रखता है। इसके मुकाबले में वो चीज़ जिसके अंदर कोई मानी नहीं है मेरे लिए, तो वो मुझे याद नहीं रहेंगे। तो आप इसी वजह से देखते हैं कि बहुत सारे लोग मैथ्स से जो नफ़रत करते हैं वो इसी वजह से करते हैं कि मैथ्स के जो सवाल हैं उनका मानी समझ में नहीं आता। भाई 3 7 8 + 4 7 5 3, भाई क्या भला है ये। यानी कि आप ये कह रहे हैं कि वो फिर वो बोर्ड मास वाले सवाल हैं, तो वो आदमी तंग हो जाता है और वो कहता है क्या मुश्किल है ये। तो जो असल बात है कि हमारा जहन जो है वो मीनिंगफुल चीज़ों को एक्सेप्ट करता है और रिटेन करता है, और जो नॉन सेंस है उसको रिजेक्ट करता है। हमारे जो बहुत सारे मेमोरी के टेस्ट जो होते हैं, जो आमतौर पे इंसान की मेमोरी टेस्ट करने के लिए उसके अंदर नॉन सेंस दिया। मिसाल के तौर पर इमला जो है एक नॉन सेंस एक्टिविटी, मतलब हम, और उसका नॉन सेंस और सेंसिबल का मतलब आसान ये है, अगर वो चीज़ हम ज़िंदगी में कर रहे होते हैं तो वो मीनिंगफुल है, और अगर उस तरह की चीज़ आपने नहीं होती भी देखी तो वो नॉन सेंस। यानी कि मिसाल इमला आप किसी को करवा रहे हैं, यानी लोगों की जो मेमोरी चेक कर रहे हैं स्पेलिंग की, तो स्पेलिंग टेस्ट हो रहा है, तो ये कोई रियल लाइफ नहीं। इसके मुकाबले में अगर आप स्टूडेंट्स को कोई कहानी लिखने को दें तो वो वर्ड, अब आजकल तो ये बड़ी अच्छी एक्सरसाइज है, वर्ड खुद बता रहा होता है कि क्या गलती है, ठीक है। तो जब वो लिख रहे होते हैं तो वर्ड जो है वो उसको हाईलाइट करेगा और आपको पता लग गया। तो दैट इज़ अ मोर मीनिंगफुल एक्टिविटी। यानी कि अगर आप कोई मीनिंगफुल काम करा रहे हैं और उसके बाय प्रोडक्ट के अंदर उसको अपनी स्पेलिंग ठीक करने का मौका मिल रहा है, तो ये जो है ये एक मीनिंगफुल एक्टिविटी है, क्योंकि ये रियल लाइफ में आपने देखी। लेकिन क्या हाँ वो वर्ड बोला और आपने स्पेलिंग लिखी, फिर उसमें से 10 में से 8 मिल गए और 6 मिल गए, ये नॉन सेंस एक्टिविटी। तो नॉन सेंस वर्सेस मीनिंगफुल आपने समझ लिया। अच्छा, अब जो ऐसी चीज़ें याद करना जिनके से हमारे जहन में स्टोरी लाइन नहीं बन रही, वो याद रखनी मुश्किल होती है। तो आपने देखा होगा जो भी अच्छे मुकर्रर होते हैं वो कहानियाँ सुनाते हैं, और कहानी के फॉर्म में कि पहले ये हुआ था, फिर ये हुआ, फिर ये होता है, फिर ये होता है, इस तरह की सीक्वेंस बनाते हैं, विच इज़ नोन एज अ स्टोरी लाइन। अगर आपकी टॉक के अंदर कोई रब्त नहीं है, एक स्टोरी की तरह स्टोरी होती है, उसके अंदर पहले जुमले का ताल्लुक दूसरे से होता है, दूसरे का तीसरे से होता है, तीसरे का चौथे से होता है, पहले पैराग्राफ का ताल्लुक दूसरे से होता है, दूसरे से तीसरा होता है, और आप उस स्टोरी के क्लाइमेक्स कैसे पहुंचते हैं और उधर से एंड कैसे होता है, वो पूरी एक रब्त होता है।
تو یہ جو سٹوری لائن ہے یہ سب سے اہم چیز ہے. تو آپ کو کوئی بھی چیز یاد کرنی ہے تو آپ کو ایک سٹوری لائن کے ساتھ اس کو اٹیچ کرنا پڑے گا اور اس کو کیا جائے. اس کی سب سے آسان طریقہ جو ہوتا ہے وہ کرونالوجی ہوتی ہے کہ وہ کس سیکوینس میں چیزیں ہو رہی تھیں، وہ سب سے آسان ہوتا ہے یاد کرنے کا. اب نان سینس اور سینس کے اندر آپ یہ دیکھیے کہ ایک میں دوبارہ اگزامپل دوں گا، ایسپس فیبلز، اس کا نام آپ نے سنا ہوگا. ایسپ غالباً حکیم لقمان کو کہتے ہیں ہمارے کلچر میں، حکایت لقمان کہلاتی ہیں. یہ جو حکیم لقمان تھے یا ایسپ تھے یہ 5-10 ہزار سال 5000 سال سے پہلے کے یا اس زمانے کے کوئی فرد تھے. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ ان حکایات جو ہیں which are remembered across cultures, across continents, across ages اور وہ they last. ان میں خاص بات کیا ہے؟ مثال کے طور پر پیاسا کوے کی کہانی ہے کہ کوا جاتا ہے، کنکر ڈالتا ہے، پانی نہیں ہے، پھر پانی اوپر ہو جاتا ہے، وہ پی لیتا ہے. یا مختلف ہیں، لالچ بری بلا ہے. اس کے اندر خاص بات یہی ہے کہ ایک چھوٹی سی سٹوری ہوتی ہے، اس کے بعد مورل ہوتا ہے. میں جو اس وقت خاص بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کو کانسیپٹس یاد کرنے ہیں، کانسیپٹس کو دیر تک ریٹین کرنا ہے. ان کانسیپٹس کا تعلق ایک سٹوری سے کریں گے تو وہ آپ کو آخر وقت تک یاد رہے گا. اس کے اندر جو سب سے اہم بات ہے، سٹوریز جو ہیں وہ ہماری فیلنگز کو ایکسائٹ کرتی ہیں. یعنی کہ کسی بھی چیز کو یاد کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کے ساتھ فیلنگز اٹیچ ہوں. ٹھیک ہے، تو جن واقعات کے ساتھ فیلنگز اٹیچ ہوتی ہیں، اچھی یا بری فیلنگ، سیڈنس، ہیپینس، ایکسلریشن، ایڈونچر، تھرل، سسپینس، فیئر، اور جو جتنے ایموشنز ہیں، جو فیلنگز ہیں، وہ واقعات کبھی انسان زندگی میں نہیں بھولتا. ٹھیک ہے، اور اس کے لیے یاد بھی نہیں کرنا. اس کے مقابلے میں جو اسکول کے اندر کتاب پڑھائے رہے ہیں، جو ہوم ورک دیا ہوا ہے، جو امتحان میں آنا ہے، اس کو یاد کرنا کتنا تکلیف دہ. تو یہ جو تکلیف ہے یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ جو چیز آپ نے پڑھی ہے اس کو آپ نے کسی سٹوری سے اٹیچ نہیں کیا. وہ میری سٹوری ہو سکتی ہے، کسی کوئی سٹوری آپ نے پڑھی ہو سکتی ہے، وہ ہو سکتی ہے، یا آپ خود ذہن میں کوئی سٹوری لائن بنا کے اس کو یاد رکھیں اور پھر وہ آپ کے. کیونکہ جب سٹوری ہوتی ہے تو اس کے اندر کوئی نہ کوئی اچھا یا برا یا کوئی فیلنگ ہوتی ہے اور اس فیلنگ سے وہ آپ یاد رکھ سکتے ہیں. تو ہم کس طرح سے چیزیں ریممبر کرتے ہیں اور کون سی بھول جاتے ہیں، اس کے اندر جو بیسک بات میں نے کی اس کے اندر یہ ہے کہ جو نان سینس ہے وہ بھول جائیں گے. انسان کا ذہن سینسیبل چیزوں کو، میننگ فل چیزوں کو ریٹین کرتا ہے، اور ہمارا ذہن ہمیشہ اس کوشش میں ہوتا ہے کہ جو بھی ہم ارد گرد سے ہمیں اسٹیمولائی مل رہے ہیں، سینگ، ہیئرنگ، لسننگ اور ٹچ، اسمیل، ان سب چیزوں کو وہ کمبائن کر کے ایک میننگ ڈیرائیو کر رہا ہوتا ہے. اور جتنا کلیئرٹی کے ساتھ وہ میننگ اس کے اندر آتا ہے، اس کلیئرٹی کے ساتھ وہ کانسیپٹ یاد رہتا ہے. تو اصل چیز یہ ہے کہ ہمارے جتنے سینسز ہیں، جب بھی ورڈ ہوتا ہے نان سینس وہ چیز ہے جس کو آپ کا کوئی بھی 6 سینس جو ہیں، 6 سینس انکلوڈڈ، وہ آپ اس کو اپریشیٹ نہیں کر پا رہے تو وہ نان سینس ہے. وہ تصویر بھی آپ دیکھیں گے، لیکن اگر آپ کو بنچ آف پکچرز دکھا دی جائیں which have no relationship تو وہ آپ کو یاد نہیں رہے گا. لیکن آپ ان تصویروں میں ایک ربط تلاش کر لیں گے، پھر وہ تصویر بھی یاد رہے گی، وہ بھی ہے، کیونکہ اب اس کے درمیان ایک سٹوری لائن ہو گئی. تو جو ربط ہے، لنکیجز ہیں اور جو فیلنگز ہیں، وہ سب سے پورٹنٹ ریممبرنس کو انکریز کرنے کا نسخہ ہے. تھینک یو.